मैडम आप कुछ कहना चाहेंगी कि आप बस ठीक है मुद्दसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, बात करेंगे उस्मान मिर्ज़ा केस की, जो E11 में लड़के और लड़की पर जिनसी तशद्दुद का केस था। 6 जुलाई को ये वीडियो वायरल होने के बाद सामने आया था और 18 और 19 नवंबर 2020 की दरमियानी रात को ये वाक़या पेश आया था। इस केस में गुज़श्ता रोज़ जो लड़की है सुंदस और दूसरा असद जो है वो दोनों अपने जो बयान था उससे मुनहरिफ हो गए हैं और इस केस की पैरवी जो है वो नहीं करना चाहते। और मुल्ज़मान को भी उन्होंने कहा कि जो वीडियो में है वो मुल्ज़मान वो नहीं है जो वीडियो में नज़र आ रहे हैं, वो मुल्ज़मान वो नहीं है जो यहाँ पे कमरा अदालत में खड़े हैं। मतलब वो दूसरे लफ्ज़ों में इस केस से मुकम्मल तौर पर मतलब लाताल्लुकी आप ये कह सकते हैं कि वो इनहराफ कर लिया उन्होंने। तो बुनियादी तौर पर वो स्टार विटनेस थे, प्राइवेट गवाह थे, उनके जाने से डेफिनेटली इस केस को बहुत बड़ा कानूनी तौर पर धचका लगा है। बहुत से कानूनी माहिरीन से भी मेरी बात हुई। 4 पॉइंट्स मैं आपके सामने रखूंगा जिनको बुनियाद बनाकर अभी तक प्रोसिक्यूशन ये कह रही है, गवर्नमेंट ने आज फैसला किया है कि वो इसको रियासत जो है इस केस की पैरवी करेगी। बेशक जो है वो लड़का और लड़की जो है मुनारिफ हो गए हैं, हम इसकी केस की पैरवी करेंगे और उसके बाद बड़े हमारे पास सबूत हैं। कौन से बड़े सबूत हैं? 4 जो जिनकी बुनियाद पर वो समझते हैं कि शायद केस को लड़ रहे लेंगे। लेकिन बहुत सारे जो फौजदारी के माहिरीन हैं, कानूनी माहिरीन हैं, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि अगरचे ये जो सबूत हैं, जो एविडेंस हैं, जो अभी कह रही है जो प्रोसिक्यूशन साइड, गवर्नमेंट साइड कह रही है कि वो उसको प्रोड्यूस करेंगे, इसके बावजूद इस केस को बहुत बड़ा धचका लगा है जिसको रिकवर करना मुश्किल होगा। देखते हैं कि अब कोर्ट कैसे जो है आगे जो इस पे फैसला क्या करेगी आने वाले दिनों में, जैसे ट्रायल आगे बढ़ रहा है। लेकिन 4 पॉइंट्स मैं आपके सामने रख देता हूं। पहला पॉइंट यह है, फोटोमेट्री टेस्ट हुआ था जिसमें जो मरकजी मुल्ज़म है उस्मान मिर्ज़ा, हाफिज़ अता और अदारस क़यूम के बारे में कहा जाता है कि लाहौर में इनको ले जाया गया था, वहाँ पे वीडियो भी थी, ये मुल्ज़मान भी थे, फोटोमेट्री टेस्ट हुआ था और उनमें तस्दीक हुई थी कि इस वीडियो में जो नज़र आ रहे हैं वही हैं जो मुल्ज़मान वहाँ पे मौजूद थे या इस केस में जो पुलिस है उसने पकड़े हुए हैं, उनका ट्रायल जो है वो चल रहा है। कल जो बयान दिया, जो रिटर्न में भी एफिडेविट सामने आया लड़की का, उसमें ये कहा कि वीडियो में नज़र आने वाले जो मुल्ज़मान है वो नहीं है जो यहाँ पे कमरा अदालत में या वहाँ पे मौजूद हैं या पुलिस जो है जिनके खिलाफ ट्रायल चल रहा है। तो ये बताया जाता है कि फोटोमेट्री टेस्ट में बाकायदा तौर पर ये साबित हो गया था, ये मुल्ज़मान के मरकजी मुल्ज़म के हवाले से भी और दीगर जो मुल्ज़मान हैं, कुछ मुल्ज़मान उनके हवाले से, और जो असद था जो इसमें विक्टिम है उसको भी ले जाया गया था, उसकी भी मैचिंग हुई थी वीडियो में नज़र जो आ रहा था, असद जो नज़र आ रहा था। इसके अलावा ये रिपोर्ट जो है वो दीगर जो मुल्ज़मान हैं उनकी हद तक भी बाकायदा एक रिपोर्ट मुरतब हुई थी जो रिकॉर्ड का हिस्सा भी है। इसके अलावा साथ ही जो वीडियो की टेम्परिंग के हवाले से भी इसका एग्जामिन हो चुका है, फ्रांसिक हो चुका है कि किसी किस्म की वीडियो की टेम्परिंग नहीं हुई। फिर ऑडियो मैचिंग भी हुई है कुछ मुल्ज़मान की हद तक, ये जो ऑडियो की मैचिंग है वो भी हुई है जो बोल रहे हैं वो। इसके अलावा एक तो ये फोटोमेट्री टेस्ट वाला और ऑडियो वीडियो फ्रेंसिक का मामला हो गया, एक इस पे बिलीव कर रही है प्रोसिक्यूशन कि हम केस को आगे लेकर चल सकते हैं। दूसरा कहते हैं कि 164 की स्टेटमेंट है जो ऑन ओथ जो है वो देते हैं जो मुल्ज़मान है या जो भी इसमें मुतलका लोग होते हैं, इन जो लड़का और लड़की ने भी ऑन ओथ 164 की स्टेटमेंट दी जिसमें इन मुल्ज़मान को कहा कि ये हमारे मुल्ज़म है, सारे सर्कमस्टांसेस का जिक्र किया जो हम पहले भी आपके सामने रखते रहे हैं। इसके अलावा दूसरी जो ऑन ओथ स्टेटमेंट दी कल के हमारे मुल्ज़म नहीं है, मतलब 2 ऑन ओथ स्टेटमेंट, एक में मुल्ज़म है एक में नहीं है। तो 164 की स्टेटमेंट का कहा जाता है कि इसकी बड़ी लीगल वैल्यू है। तो ये डॉक्टर सानिया ने जो लड़की थी उसकी ऑन ओथ जो 164 की स्टेटमेंट ली थी, असिस्टेंट कमिश्नर जब बतौर मजिस्ट्रेट उन्होंने ली थी, और अनिल सईद जो असिस्टेंट कमिश्नर है लड़का, उसने ऑन ओथ इसकी 164 की स्टेटमेंट लड़के की ली थी। तो ये जो जिस तरह ये स्टेटमेंट ली जाती
جاتی ہے, بڑا جو ہیلدی قسم کا ایٹماسفیئر دیا جاتا ہے وہاں پہ, مطلب یہ یقینی بنایا جاتا ہے کہ اس کو کسی قسم کا کوئی جو اس پہ دباؤ نہیں ہے, کسی کا کوئی خوف نہیں ہے. یہ چیزیں ان کو بتائی جاتی ہیں جو 164 کی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں, اور ٹائم دیا جاتا ہے کہ اس ٹائم کے بعد آپ کی جو اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ریکارڈ کی جائے گی. اور وہ جب اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوئی تو اس کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ ان کی ہینڈ رائٹنگ, مطلب لڑکے نے بھی اپنے ہاتھ سے سارا لکھا, اس کے بعد لڑکی نے بھی اپنے ہاتھ سے لکھا, پھر دستخط کیے, پھر اس پہ جو ہے ان کے نام لکھے ہوئے ہیں. تو یہ اس کے بعد جو آن اوتھ اسٹیٹمنٹ اس کی اسٹیمپ وغیرہ لگتی ہے تو یہ اس کا ریکارڈ کا حصہ بن گئی, جو جوڈیشل ریکارڈ ہے اس کا حصہ بن گئی. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ اس پہ کیونکہ ڈاکٹر جو ثانیہ ہے اور اسسٹنٹ کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر جو مجسٹریٹ انیل سعید ہیں, انہوں نے بھی آن اوتھ پھر عدالت میں یہ آ کر کہا, بطور گواہ جو ہے وہ انہوں نے یہ گواہی دی ہے, جرا بھی ہو چکی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ دونوں نے ہمیں اسٹیٹمنٹ دی اور اسٹیٹمنٹ جو ریکارڈ کا حصہ ہے ان کی اسٹیٹمنٹ کو اون بھی کیا ہے, تو مطلب اس کا کراس جو ایگزامن ہے وہ بھی ہو چکا ہے, ان کی جو باقاعدہ طور پر ان کی وہ بھی ہو چکی ہے, اس پہ جرا بھی ہو چکی ہے. ڈاکٹر انیل سعید اور جو ڈاکٹر ثانیہ ہے اس پر جرا بھی ہو چکی ہے. تو یہ بڑا ہیلدی ایٹماسفیئر دے کر یہ 164 کی اسٹیٹمنٹ لی جاتی ہے. تو دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تب بھی آن اوتھ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ملزمان ہے, اب یہ کہا کہ آن اوتھ یہ ملزمان نہیں ہے. تو اس کے علاوہ ایف آئی اے کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا کہ ویڈیو فرانزک جو ہے کہ ویڈیو میں کوئی قسم کی وہ نہیں ہے کہ ویڈیو ایڈٹ کی گئی ہو یا اس قسم کا کوئی معاملہ ہو, وہ کسی طرح بھی اس میں موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پیروی ہے, خاص طور پر پیروی کے حوالے سے, کیونکہ گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ ریاست اس کی پیروی کرے گی, تو یہ بھی مطلب وہ کہتے ہیں کہ پیروی تو ڈے 1 سے ہم کر رہے ہیں. 6 جولائی کو جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی تھی تو عاصم غفار اس وقت کے ایس ایچ او تھانہ گولڈا, اس کی جو مدیت میں یہ ایف آئی آر درج ہوئی تھی, اور اس کے بعد یہ آنورڈ یہ معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے, اور اس کیس میں یہ کیس جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے. تو پراسیکیوشن کا یہ کہنا ہے کہ اس میں مدعی تو وہ ہیں ہی نہیں, وہ سٹار وٹنس کہہ سکتے ہیں, وہ پرائیویٹ گواہ کہہ سکتے ہیں, وہ اہم گواہ کہہ سکتے ہیں, امپورٹنٹ جو اس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہیں, لیکن اس میں مدعی نہیں ہے. مدعی پہلی دن سے ریاست تھی, سرکار تھی, اب آگے بھی سرکار اس کی جو پیروی کرے گی. تو جب یہ ہاسٹائل قرار دے دیا گیا یہ وٹنس, تو اس کے بعد اس پہ سارے لوگ جو ہے وہ جرا بھی کرتے ہیں, اور جرا جو ہے وہ لڑکی کی حد تک ہو چکی ہے اور لڑکے کی حد تک جو جرا وہ نہیں ہو سکی. جب جرا ہوئی کل, تو حسن عباس جو پبلک پراسیکیوٹر ہیں, انہوں نے عدالت کے سامنے جرا کرتے ہوئے لکھوایا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے جب 164 کی اسٹیٹمنٹ دی تھی تو اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ 8 ماہ ہم نے 7 ماہ یا 8 ماہ اس کیس کو اس لیے رپورٹ نہیں کیا کیونکہ ہمیں ڈر تھا, خوف تھا. تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ اس وقت بھی انہوں نے آن اوتھ یہ کہا تھا کہ ڈر خوف والا معاملہ ہے, تو اب بھی یہ بظاہر لگتا ہے کہ ڈر خوف کی وجہ سے یہ اپنے بیان سے منحرف ہو رہے ہیں. تو یہ سارا سینیریو ہے, 4 پوائنٹس ہیں جن کو لے کر پراسیکیوشن یہ سمجھتی ہے, گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کیس میں وہ آگے چل کر اس میں سزا دلوا سکیں گے. آخری بات جو شروع میں بھی میں نے بات کی کہ فوجداری کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ کیس کو شدید دھچکا لگا ہے, کیس میں جو بینیفٹ آف ڈاؤٹ ہے وہ آپ ملزمان کو عدالت کو دینا پڑتا ہے, اور اب جب مین جو اس میں سٹار وٹنس ہیں وہی منحرف ہو گئے تو اس میں بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے وہ ملزمان کو ملے گا. اگر کچھ سزا ہوتی بھی ہے ٹرائل کورٹ سے تو وہ اس کو برقرار رکھنا مشکل ہو جائے گا ہائی کورٹ لیول تک. تو یہ ناظرین اس کا سینیریو ہے. 28 فروری جو ڈیڈ لائن ہے اس کیس کی, عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس ڈائریکشن دی تھی وہ دے رکھی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے باقاعدہ اس پہ آبزرویشن بھی دی تھی, ساری چیزیں ہیں, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اس ہینیس کرائم میں کیا یہ لاجیکل اینڈ تک پہنچتا ہے یا نہیں. اگر یہ نہیں پہنچتا تو اٹ مین کہ آپ یہ توقع رکھیں کہ فیوچر میں بھی آپ کو ایسے واقعات دیکھنے, سننے, سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کو ملیں گے. تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو, امید ہے پسند آئے گی. اس ویڈیو پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.